फखर दुरानी साहब, आपके लिए एक सवाल भेजा गया है कि 2025 के आदाद शुमार बताते हैं कि 7 लाख से ज़ायद पाकिस्तानी बैरून मुल्क गए, जिनमें से 18,000 से ज़ायद आला तालीम याफ्ता अफराद शामिल थे। अब एक तरफ इसको ब्रेन ड्रेन कहा जाता है, दूसरी तरफ ज़र मुबादला के ज़खायर में इजाफा, रेमिटेंसेस की दलील दी जाती है। आपकी राय में इसको रोकना चाहिए या मुनाजिम करना चाहिए? बहुत शुक्रिया। और ये बहुत ज़बरदस्त सवाल है, ख़ास तौर के ऊपर जो मौजूदा हालात हैं उसकी सूरत में ये इसलिए भी ज़रूरी है इसके ऊपर डिस्कशन होना और हुकूमत की तरफ से कोई इसके ऊपर एक्शन लेना। देखें, पहली बात तो ये है कि एक बहुत बड़ी तादाद है जो 7 लाख, और उसमें से 18,000 के करीब जो है वो पढ़े लिखे और स्किल्ड जो हमारे यहाँ से पाकिस्तानी जा रहे हैं बाहर। ब्रेन ड्रेन है क्या कि जब आपकी जो पढ़ी लिखा जो तबका है, जो स्किल्ड और हुनरमंद हैं, उनको यहाँ पे कोई अपॉर्चुनिटीज़ ना मिलें तो वो बैरून मुल्क जाके अपने इन जो स्किल्स हैं उनका मुजाहरा करें और वहाँ पे ही जो है वो जो खिदमात फराम करें, और इससे अल्टीमेटली पाकिस्तान जो है वो महरूम हो जाए। देखें, इसमें कोई शक नहीं कि पाकिस्तान को इस टाइम जो है रेमिटेंस आ रही हैं और ये पाकिस्तान की जो फॉरेन रिजर्व्स हैं उसके लिए भी एक बहुत बड़ा सहारा है, लेकिन ये कोई लॉन्ग टर्म सोल्यूशन नहीं है। वो भी उस सूरत हाल में कि जब आपकी जो एक करीम है, जो एक पढ़ा लिखा तबका है, वो कंटिन्यूसली हर साल पाकिस्तान से बाहर जा रहा हो, तो उस सूरत हाल में मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान की जो हुकूमत है उसको अब ये सोचना चाहिए, ख़ास तौर पे मनसूबाबंदी करनी होगी कि एक तो ये है कि आप स्किल्ड लेबर भेजें वहाँ पे, और स्किल्ड लेबर की जो है वो वैल्यू एडिशन होती है, इसमें कोई हर्ज नहीं होता, लेकिन बाकी दुनिया भी भेजती है। लेकिन उसके लिए मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान को एक जो सर्कुलर जो स्किल्ड जो माइग्रेशन है वो उसका एक इंतज़ाम करना होगा। आपको एक डेटाबेस ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ के लेवल के ऊपर या जो मुख्तलिफ वजारतें हैं उसके ऊपर ये बनाना होगा कि पाकिस्तान से किस सेक्टर से, किस फील्ड से कितने लोग जा रहे हैं, और उनको वापस अट्रैक्ट करने के लिए आपको यहाँ पे मराहत और आपको यहाँ पे अपॉर्चुनिटीज़ देनी चाहिए। एक तो ये है कि आप इससे एक कीमती ज़र मुबादला भी कमाते हैं, और फिर जो वहाँ से वो एक्सपीरियंस लेके यहाँ पे अगर उसका इतलाक करेंगे तो उससे पाकिस्तान को फ़ायदा होगा। अदरवाइज़ ये इसी तरह का जो है वो आप बग़ैर किसी उसके ब्रेन ड्रेन करते रहे, स्किल जो आपके बंदे हैं वो भेजते रहेंगे, तो ये पाकिस्तान के लिए मैं समझता हूँ लॉन्ग टर्म के लिए बड़ा ही कोई अच्छी सूरत हाल नहीं है। तो इसलिए अभी से इसको सोचना होगा और उन लोगों को अट्रैक्ट करना होगा वापस लाने के लिए, और इसी तरह एक सर्कल बनाना चाहिए कि स्किल आप भेजें, रॉ स्किल जो है वो आप भेजें, टैलेंट को वो वापस है यहाँ पे भी कुछ उसका वो करे, तो ये ज़्यादा बेहतर होगा। अदरवाइज़ ये वाकई ख़तरनाक सूरत हाल है फ्यूचर के लिए। बहुत शुक्रिया फखर दुरानी साहब। मज़हर अब्बास साहब, आपसे पूछा जा रहा है कि सियासी ब्यूरो के अहदेदार का कहना है हमास गजा में बाइख्तियार फ़लस्तीनी हुकूमत के क़याम के बाद हुकूमती मंजरनामे से मुकम्मल तौर पर दस्तबरदार होने के तैयार है। क्या इससे हालात में कोई बेहतरी आएगी? देखिए, अभी तो ये बहुत प्री मेच्योर है। ज़ाहिर है उन्होंने एक दावा किया है, इज़राइल और अमेरिका तो बिल्कुल हमास या और हिज़्बुल्लाह का ख़ात्मा चाहते हैं, वो कि बात ये की जा रही है कि वो गैर मुसल्लह हो जाएं या उनको गैर मुसल्लह कर दिया जाए। इसीलिए जो फोर्सेस जो वहाँ भेजने की बात हुई है उसमें एक बड़ा मसला ये है कि हमास को गैर मुसल्लह करने पर इख्तलाफ पाया जाता है। तो अब उन्होंने ये बात की है, लेकिन क्या उस तरह की कोई रजीम गज़ा में कायम हो पाएगी? अभी तो बहुत जल्दी है ये कहना, लेकिन किस तरह की होगी, उसमें कौन लोग होंगे, उससे जो तब्दीली आएगी वो कैसी आएगी? तो हमास का जो पॉलिटिकल विंग है वो इसको उस अंदाज में देख रहा है और वो चाहते हैं कि इस तरह के लोग आएँ कि हमास यानी गज़ा में दोबारा इजरायली हमले ना हों। लेकिन मेरा ख़्याल है अभी ये सवाल बहुत बहुत जल्दी है इस पर, और मुझे लगता नहीं कि, क्योंकि इसमें अभी तक ये डिफ़िकल्टी आ रही है कि भाई फोर्सेस भेजी जाएँ तो कौन से ममालिक हों, अभी तक उसका कोई फ़ैसला नहीं हो पाया। पाकिस्तान के हवाले से भी ये कि पाकिस्तान उसका हिस्सा बने नहीं बने, ये सारी चीज़ें हैं। तो मेरा ख्याल है ये इस सवाल का जवाब इस वक्त देना जो है वो मुनासिब नहीं होगा। थैंक यू सो मच महज साहब। मोहम्मद अली साहब, आपसे पूछा जा रहा है, खबरें आ रही हैं कि पाक दिफाई इत्तेहाद में तुर्किया शमूलियत का ख्वाहिशमंद है, और इससे मुतालिक ये भी कहा जा रहा है कि ये हतमी मराहिल के करीब पहुंच चुका है सारा मामला। आपकी इससे मुतालिक क्या इतलात हैं, और ये थोड़ा सा बताइएगा कि अगर तुर्किया शामिल हो जाता है इस इत्तेहाद में तो इसकी सिग्निफिकेंस क्या है? अच्छा, देखिए, मैं समझता हूँ कि ये भी जो इतलात हैं ये किसी हद तक प्रीमेच्योर हैं। उसकी वजह ये है कि
پاک سعودی جو دفاعی تعاون ہے اس کی نوعیت پاک ترکی دفاعی تعاون سے بہت مختلف ہے. جو پاک سعودی دفاعی تعاون ہے وہ اس میں ہماری ٹریننگ ہے، اس میں ہماری ایکسرسائزز ہیں، اور اس میں ہماری بہت کلوز ایک ریلیشن شپ ہے. جو سعودی عرب کے پاس جدید ترین دنیا کے ہتھیار ہیں، ہمارے پاس دنیا کی بہترین فوج ہے، بہترین پائلٹ ہیں، بہترین نیوی ہے، تو ان کی ایک نیچرل سینرجی بنتی ہے. جبکہ جو ترکی کے ساتھ ہمارا دفاعی تعاون ہے اس کی نوعیت قدرے مختلف ہے. اگر افرادی قوت کے لحاظ سے دیکھا جائے تو نیٹو میں امریکہ کے بعد جو سب سے بڑی فوج ہے وہ ترکی کی ہے، اور ترکی ایک بہت بڑی ایک یورپین پاور بھی ہے، اور اس کے اپنے چیلنجز ہیں. دوسری بات جس کو ایک مسلم آئیڈینٹی کے بیونڈ ایک ریالٹی کو ہمیں سمجھنا چاہیے کہ ترکی ایک نیٹو کا ممبر ہے. نیٹو کا ممبر کا مطلب ہے کہ ایک نیٹو ممبر جو ہے وہ ایک ٹریٹی الائنس کا حصہ ہے جو کہ ویسٹرن ورلڈ کے ملٹری کولیشن کے اوپر مبنی ہے، اور ان کی کچھ لیگل اوبلیگیشنز باقی تمام تقریباً 26-27 جو ممالک ہیں جس میں کینیڈا، امریکہ، برطانیہ، فرانس، جرمنی، یہ تمام ممالک شامل ہیں، اٹلی، اس کی جانب بھی ان کے دفاع کے حوالے سے بھی ترکی کی جو ہے لیگل اوبلیگیشن ہے. اچھا، اب اگر ترکی چاہتا ہے کہ وہ کسی اور اس طرح کے لیگل ارینجمنٹ کا سیکیورٹی کے حوالے سے حصہ بنے تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کو شاید نیٹو سے بھی اجازت لینی ہوگی. اچھا، پہلی بات، کیونکہ آپ ایک ٹائم پہ دو بالکل ڈفرینٹ ریجنز میں ڈفرینٹ نوعیت کے ٹریٹی الائنس کا کیسے پارٹ بن سکتے ہیں؟ جبکہ آپ دیکھیں کہ نیٹو تو اسرائیل کو بالکل دوسری نظر سے دیکھتا ہے، اور ترکی کے اسرائیل کے ساتھ جو تعلقات ہیں وہ ماضی میں بڑے خوشگوار رہے ہیں، ان کے سفارتی تعلقات بھی ہیں، معاشی تعلقات بھی ہیں. تو پاکستان اور سعودیہ کے جو تعلقات ہیں ان کی نوعیت مختلف ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس طرح کی جو اطلاعات ہیں یہ ابھی پری میچور بھی ہیں، اور ان کا مقصد شاید ٹیسٹنگ دا واٹرز بھی ہے. لیکن ابھی تک میں سرکاری سطح پہ میں نے تینوں جانب سے کوئی اس طرح کی مستند جو ہے اطلاع نہیں سنی ہے. دفاعی تعاون بائی لیٹرل لیول پہ یہ بتانا ضروری ہے، دو طرفہ سطح پہ پاکستان کا ترکی کے ساتھ بھی ہے، پاکستان کا بنگلہ دیش کے ساتھ بھی ہے، پاکستان کا سعودی عرب کے ساتھ بھی ہے، دیگر عرب ممالک کے ساتھ بھی ہے، اور ہم ہر مسلم ملک کے ساتھ قریبی تعاون کو اپریشیٹ کرتے ہیں. لیکن فوری طور پر اس میں کوئی لیگل ارینجمنٹ کا سامنے آنا، اور پھر آپ جانتے ہیں کہ سعودی عرب اور ترکی کی ایک آپس کی ایک تاریخ بھی ہے جس کو ہم اگنور نہیں کر سکتے، کہ کیا سعودی عرب کے لیے بھی ترکی کا اس ارینجمنٹ میں شامل ہونا ایکسیپٹیبل ہے، وہ نہیں ہوں گے. وہ جو ابھی پیچھے مسلم اتحاد ایک آلٹرنیٹیو بن رہا تھا، اس کے اندر ہم نے کچھ اس کی جھلک بھی دیکھی. محمد علی صاحب، تھینک یو سو مچ اس کو پرسپیکٹ کے لیے ہمارے لیے. گو کہ سوال تو بڑا اسپیسیفک ہوا تھا، اور یہ ہنٹ سوال کے اندر دیا جا رہا تھا کہ شاید یہ تاثر ہے کہ آلموسٹ یہ جو اتحاد ہے 3 ممالک کا دفاعی اتحاد یہ پہنچ چکا ہے تکمیل کے قریب. لیکن صحافتی اعتبار سے ہم نے ذرا کوشن رکھی ہے اور اس کے اوپر اسی طرح سے سوال کو آپ سے پوچھا. تو تھینک یو فار کلیئرفائنگ اٹ جی. آگے اس کے متعلق جو مصدقہ اطلاعات ہوں گی وہ بھی پھر ہم اپنے دیکھنے والوں سے شیئر کرتے رہیں گے، اس کے اوپر بھی تجزیہ تبصرہ کریں گے.